अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मशरक़ वस्ता के इस्तिताल के हवाले से हम अपने इन व्लॉग्स में आपको लम्हा ब लम्हा आगाह करते जा रहे हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान भी इसराइल की जानिब से गज़ा के जो मुख्तलिफ़ इलाकों के ऊपर जो हमले किए गए हैं, जो आम निहाती शहरियों के ऊपर जो जुल्म व बर्बरियत किया गया है, उसकी तफसीलात लेके ये व्लॉग आपकी खिदमत में हाजिर है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान इसराइल ने मुतअद्दिद बड़ी कार्रवाइयाँ की हैं। ख़ास तौर पर जो सबसे बड़ी कार्रवाई इसराइल की जानिब से जो गज़ा के शहरियों के ख़िलाफ़ की गई है, उसमें वो उन अफराद के ऊपर हमला शामिल है जो कि इमदाद के वसूल के लिए उनको बुलाया गया था एक जगह पर, और वो सब उस तरफ जा रहे थे, और उनके काफ़िले के ऊपर, उनके मार्च के ऊपर, उनके जो गैदरिंग के ऊपर इसराइल की जानिब से हमला किया गया, मिज़ाइलों के ज़रिए फ़िज़ाई हमला किया गया, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद अफराद, दर्जनों अफराद कहा जा रहा है कि वो शहीद हो चुके और ज़ख्मी हो चुके हैं। इन अफराद को सिर्फ इंसानी इमदाद देने के लिए वहाँ पर बुलाया गया था, और वो उस तरफ जा रहे थे, उस लोकेशन की तरफ जहाँ पर इंसानी इमदाद तकसीम की जा रही थी, और उनके ऊपर इसराइल की जानिब से हमला किया गया। इसके साथ साथ गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जनूबी गज़ा में जो फायरिंग के मुख्तलिफ वाक़ात हुए हैं, उनमें भी 3 अफराद शहीद हो चुके हैं। इसके साथ साथ जो इसराइल की जो बहरिया है, उन्होंने जो बहरी इलाके हैं वहाँ पर जो साहिल समंदर के करीबी इलाकों में माहीगीरों के ऊपर हमला किया है, जिसके नतीजे में दर्जनों माहीगीर वहाँ पर भी ज़ख्मी हो चुके हैं। इसके साथ साथ गुज़श्ता जो 2 दिनों के दौरान इसराइल की जानिब से तकरीबन 77 जो बिल्डिंग्स हैं गज़ा के अंदर, उनको तबाह कर दिया गया, और उन बिल्डिंग्स के अंदर लोग मौजूद थे लामाला, और इन हमलों के नतीजे में जो 77 जो बिल्डिंगें तबाह हो गई हैं, तो उनमें भी दर्जनों अफराद की हलाकतों की इतलात सामने आ रही हैं। इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात, ये जो तमाम जो कार्रवाइयाँ ख़ास तौर पर जो इंसानी इमदाद के जो काफ़िले के ऊपर हमला हुआ है, और उसके साथ साथ जो 70 बिल्डिंगों के ऊपर जो हमले हुए हैं, जो तबाह किए गए हैं, उनमें जो हलाकतें हुई हैं उनकी तमाम तफसीलात सामने नहीं है, लेकिन दर्जनों कहा जा रहा कि वहाँ पर शहादतें हुई हैं और दर्जनों ज़ख्मी हैं। अल-क़स्साम ब्रिगेड, अल-कुद्स ब्रिगेड और जहाद इस्लामी अपने जो जवाबी कार्रवाई हैं वो जारी रखे हुए हैं। अल-कुद्स ब्रिगेड की जानिब से रिफ़ा के इलाके में खान यूनुस के इलाके में एक बड़ी कार्रवाई की गई है, जिसमें वहाँ पर एक बिल्डिंग में इजरायली फोर्सेस की लोकेशन मालूम हो गई थी, जहाँ पर बड़ी तादाद में इजरायली फोर्सेस मौजूद थे। उनको घेरे में लेकर अल-क़स्साम ब्रिगेड ने उसको तबाह कर दिया। अल-क़स्साम ब्रिगेड ने जो अपनी इस कार्रवाई की जो इतला दी है, उसमें कहा गया है कि ये कार्रवाई जो है वो अल-कुद्स ब्रिगेड के साथ मिल के ये कार्रवाई की गई है, और इसमें दर्जनों इजरायली फोर्सेस जो हैं वो हलाक और ज़ख्मी हो चुके हैं, जिनको वहाँ से लेके जाया जा रहा है इजरायली फोर्सेस की जानिब से। उन्होंने कहा कि इस जो इमारत है उसके ऊपर TBG जो रॉकेट्स हैं हमास के पास, उन रॉकेटों का इस्तेमाल किया गया, जिसके नतीजे में वो बिल्डिंग जो थी वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई, और दर्जनों इजरायली फोर्सेस जो हैं वो हलाक और ज़ख्मी हो चुके हैं, जिनको अब वहाँ से एवाक्यूएट किया जा रहा है, उनको निकाला जा चुका है, जो मुर्दा और जो ज़ख्मी है। इसके साथ साथ गज़ा में जंगबंदी के हवाले से जो डेवलपमेंट चल रही है, उस हवाले से कतर और मिस्र की जानिब से कुछ नई तजावीज़ सामने आई हैं, जिनको अमेरिका की भी हिमायत हासिल है। अमेरिका ने भी इसी तरह के ही कुछ तजावीज़ दी थी। अब ये इस तरह की तजावीज़ जो हैं वो गज़ा और कतर और मिस्र की जानिब से भी सामने आई है, जिसके मुताबिक नई पेशकश में इब्तदाई तौर पर 60 रोज़ा जंगबंदी की तजवीज़ दी गई है इन दोनों ममालिक की जानिब से भी, जिसका मकसद एतमाद साजी है, इंसानी इमदाद की तरसील है, और गज़ा के महसूर इलाकों में इमदादी जो इमदाद रसानी है उसको एक्सेस देना है। इसके अलावा इस अरसे के दौरान मुस्तकिल जंगबंदी के हवाले से और तामीर नौ के हवाले से बातचीत का सिलसिला जो है वो भी जारी रहेगा। दूसरी तरफ यमन और इसराइल के दरमियान जो कशीदगी है वो इसी तरीके से जारी है। इसराइल की जानिब से कोई बड़ी कार्रवाई तो नहीं की गई है, लेकिन यमन की जानिब से मुसलसल इसराइल के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी है। जनरल यहिया सरी जो कि यमन के मुसल्लह अफवाज के तर्जमान भी है, उन्होंने अपना जो स्टेटमेंट जारी किया उसमें उन्होंने कहा है कि एक तो बिन गोरियन एयरपोर्ट को एक बार फिर निशाना बनाया गया है, जिसको इसराइल रोकने में नाकाम रहा है, और जो उनके जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स है वो बिन गोरियन एयरपोर्ट को हिट कर चुके हैं, और वहाँ पर बड़ी तबाही फैली है। और इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जो जिज़वी तौर पर कुछ फ़्लाइट्स जो हैं वो इंटरनेशनली वो वहाँ पर आने की कोशिश कर रही हैं, उनको भी हम मुस्तकिल तौर पर बंद करने की कोशिशों में लगे हुए हैं, और इसराइल की जो फ़ज़ाई हदूद जो हैं वो हम आइंदा दिनों में बिल्कुल बंद कर देंगे। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि तल अबीब में, अशदोद में और हैफा में 3 इजरायली बेसिस को निशाना बनाया गया है, जिनको इसराइल के जो एयर डिफेंस सिस्टम्स रोकने में नाकाम हो गए हैं, और इन तीनों बेसिस को हमारे
میزائلوں نے کامیابی سے نشانہ بنایا۔ اب وہاں پر کتنی تباہی ہوئی ہے، کتنا نقصان ہوا، اس کی تفصیلات تو وہاں کی گودی میڈیا کی جانب سے دبایا گیا ہے، سامنے نہیں آئے ہیں، لیکن جو ویڈیوز ارد گرد کے جو رہائشیوں کے ذریعے سامنے آتی ہیں وہ سوشل میڈیا کے اور پھر عرب میڈیا سمیت ارد گرد کی جو میڈیا ہے، انٹرنیشنل میڈیا ہے، وہ ان کو ریلیز کرتا رہتا ہے، تو اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہاں پر تباہی جو ہے وہ کافی حد تک پھیلی ہے۔ یمن کی جو وزارت دفاع ہے اس نے بھی ایک انتباہ جاری کیا، انہوں نے کہا کہ مقبوضہ سرزمینیں اب محفوظ نہیں ہیں، یہ انٹرنیشنل ایئر لائنز کو انہوں نے یہ انتباہ جاری کیا ہے، اور غیر ملکی جو کمپنیاں ہیں وہ بھی انہوں نے کہا کہ اسرائیل چھوڑ کے چلے جائیں، جو غیر ملکی تجارتی کمپنیاں ہیں جو اسرائیل کے اندر انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے وہ فوری طور پر اسرائیل چھوڑ کے چلے جائیں، کیونکہ اسرائیل کی جو سرزمین ہے وہ ان کے لیے غیر محفوظ ہے، کیونکہ اب ہم جو ہے اسرائیل کے ہر شہر کو، ہر علاقے کو، ہر گاؤں کو، ہر محلے کو نشانہ بنائیں گے اور اس میں آپ کی تباہی ہو سکتی ہے، لہٰذا آپ اپنے کاروبار کو بچائیں، اپنے دولت کو بچائیں اور یہاں سے فوری طور پر چلے جائیں تاکہ آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ انہوں نے کہا کہ جو ہمارے جو ڈیفنس فورسز ہیں انہوں نے ایسے وار ہیڈز ڈیزائن کیے ہیں جو فضا میں کئی حصوں میں بٹ جاتے ہیں اور وہ متعدد اہداف کو بیک وقت نشانہ بنا سکتے ہیں۔ تو اسرائیل کی جو ڈیفنس سسٹم ہے انہوں نے کہا کہ ان میزائلوں کو کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، ان میزائلوں کو روکنے میں وہ مکمل طور پر ناکام ہے۔ اب ہم آنے والے دنوں میں ان میزائلوں کا استعمال کرنے والے ہیں اسرائیل کے اوپر، جس میں جب میزائل تو ہم ایک ہی فائر کریں گے لیکن وہ متعدد جو لوکیشنز ہیں ان کو نشانہ بنائے گا، جس میں آپ کے علاقے بھی نشانہ بن سکتے ہیں، آپ کی جو کمپنیاں ہیں وہ بھی نشانہ بن سکتے ہیں، آپ کی جو انڈسٹریز ہے وہ بھی نشانہ بن سکتی ہے، لہٰذا آپ لوگ فوری طور پر اپنا سامان اور اپنا بوریا بستر سمیٹ کے یہ جو مقبوضہ علاقے ہیں وہاں سے نکل جائے، ایسا نہ ہو کہ ہم جو کارروائی کریں اور آپ لوگوں کو کوئی نقصان پہنچے، اور اس کی تمام تر ذمہ داری آپ لوگوں کے اوپر ہی عائد ہوگی۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جو جوہری معاملات جو چل رہے تھے اس میں ایک بڑی ڈیولپمنٹ ابھی کچھ دیر پہلے سامنے آئی ہے، خاص طور پر گزشتہ دنوں امریکہ کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا تھا، بلکہ ایک خط بھیجا گیا تھا ایران کو جس میں کچھ نئی تجاویز بھیجی گئی تھی ایران کی جانب سے۔ یہ جو خط تھا وہ عمان کے وزیر خارجہ لے کے چلے گئے تھے ایران اور انہوں نے ان کے حوالے کر دیا تھا۔ اس خط کو انہوں نے دیکھا، اس کو پرکھا، امریکہ کی جانب سے کہا گیا کہ اس خط میں ہم نے بڑی اہم قسم کی تجاویز دی ہیں جس پر عمل کرنے کی صورت میں ایران کے ساتھ تعاون کے راستے جو ہیں وہ مزید کھل سکتے ہیں۔ ساتھ ساتھ انہوں نے اپنی جو ادارے تھے ان کو بھی واضح ہدایات جاری کیے گئے تھے واشنگٹن کی جانب سے کہ وہ ایران کے اوپر مزید جو ہے وہ پابندیاں نہ لگا دیں، ابھی فی الحال رک جائیں۔ لیکن ابھی کچھ دیر پہلے یہ اطلاعات آئی ہیں جب یہ ہم ولاگ آپ سے شیئر کر رہے ہیں تو کہ یہ روئٹرز کی جانب سے اطلاع سامنے آئی ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایران نے امریکہ کی جو تجاویز تھی ان کو مسترد کر دیا ہے۔ اس سے ذرا پہلے عباس اراغچی نے اپنا ایک بیان جاری کیا تھا، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس خط کا جواب لکھ رہے ہیں، لیکن ابھی جو تازہ اطلاع سامنے آئی اس میں یہ کلیئر ہو گیا کہ ایران کے جانب سے جو خط تھا، یہ جو تجاویز تھی ان کو مسترد کر دیے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ عباس اراغچی کا نیا بیان بھی سامنے آ گیا ہے، انہوں نے کہا کہ اگر امریکہ ہمیں جوہری ٹیکنالوجی سے محروم کرنا چاہتا ہے تو ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں اور یقینی طور پر کوئی معاہدہ نہیں ہوگا، یہ عباس اراغچی کا بیان ہے۔ ایران کی جو ایٹمی توانائی ایجنسی کے جو سربراہ ہیں انہوں نے بھی اپنا ایک بیان جاری کیا، خاص طور پر IAEA کی جانب سے جو رپورٹ جاری کی گئی تھی ایران کے جوہری پروگرام کے حوالے سے، خاص طور پر یورینیم انریچمنٹ کے حوالے سے، اس حوالے سے انہوں نے بڑا سخت قسم کا بیان کیا کہ انہوں نے کہا کہ یورینیم افزودگی ایران کی ریڈ لائن ہے جس پر سمجھوتا نہیں ہو سکتا، انہوں نے یہ کہا کہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ایٹمی توانائی ایجنسی نے امریکہ اور اسرائیلی رژیم کے دباؤ کے تحت رپورٹ تیار کی ہے، ایجنسی کی جو رپورٹ ہے وہ بالکل بے بنیاد الزامات اور جھوٹ کا پلندہ ہے، اس کو ہم مسترد کر دیتے ہیں۔ تو یہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو کشیدگی ہے اس میں مزید اضافہ آنے والے دنوں میں لگ رہا ہے، اس کی بڑی تیزی کے ساتھ ان دونوں کے درمیان جو راستے ہیں وہ تبدیل ہو رہے ہیں، اور یہ جو تبدیلیاں ہیں آنے والے دنوں میں کچھ مشرق وسطیٰ کے جو سناریوں کے اندر کوئی نئی تبدیلیاں لا سکتے ہیں۔ اس کے حوالے سے ہماری نظریں تمام تر صورتحال کے اوپر ہیں، مشرق وسطیٰ کے انشاءاللہ جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔